अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे। आज का व्लॉग है शॉपिंग व्लॉग। आज काफ़ी सारी किचन की, घर की डेकोरेशन की शॉपिंग करके आई थी मैं, तो मैंने कहा आप सबके साथ शेयर करूँ। जिस दिन मेरी सिस्टर आई हुई थी ना दावत में, उसी दिन हम मार्केट गए थे ना, तो उन्होंने भी सामान लेना था, मैंने भी लेना था ना। तो अचानक से बैठे बैठे हम लोगों का इरादा बन गया। वो कहते हैं ना, चार औरतें जब इकट्ठी होती हैं तो कुछ ना कुछ करने को दिल चाहता है ना। पहले हम लोग कह रहे थे कहीं बाहर जाते हैं आउटिंग में, फिर हमने कहा आउटिंग में नहीं जाते, क्योंकि मैं तो अभी एक दिन पहले ही घूम कर आ चुकी थी ना, तो बच्चों को भी घुमाई थी। तो मैंने कहा नहीं ना, शॉपिंग करने चलते हैं। बस बैठे बैठे हम लोगों का इरादा बना, हम गए मार्केट। और यहाँ से आशा राबेल बच्चों को मैं घर की छोड़ के गई थी। माशाल्लाह बच्चे शुक्र है क्या ना मान लेते हैं, बस कह देते हैं हमारे लिए मम्मा कुछ लेकर आना, हम घर बैठ जाएंगे, पीछे नहीं लगते। तो ये भी बहुत अच्छी बात है ना, वरना मुझे याद है हम जब छोटे होते थे ना, हमारी मम्मा कहीं भी जाती थी तो हम रोना शुरू कर देते थे, ज़िद करते थे हमने तो जाना है हर हाल में। यहाँ तक कि मैं इनके नानों के घर भी जाऊँ ना, और थोड़ी देर के लिए तो मैं बोलती हूँ ना आयशा राबेल आप कार्टून देखो या खेल लो, मैं भी आती हूँ। तो कहते ठीक है मम्मा हम घर बैठ जाएंगे, तो मुझे जाने देते हैं। तो आज भी इसी तरह से, यहाँ तक कि इसकी कज़नें साथ गई थी तो इन्होंने ज़िद नहीं की, मैं सिर्फ खतीजा को साथ लेकर गई थी। सराज भी घर में होता है ना, तो ये तीनों बच्चे अपने पापा के साथ ना घर में ही थे ना, तो मैं चली गई थी। फिर इन्होंने फरमाइश कर दी थी कि हमारे लिए ये चीज़ें लाना, तो जो मैं लाई थी इनके लिए, ये तो हक बनता है बच्चों का ना, इतना तो बनता है। तो मेरे ख़ुद भी जहन में होता है, जब भी मैं कहीं भी जाती हूँ ना, तो मेरे जहन में सबसे पहले बच्चों की चीज़ें आती हैं। मैं बच्चों की शॉपिंग ही करती हूँ। और बाज़ बार पता क्या होता है, बच्चों की मतलब शॉपिंग कर भी लेती हूँ ना, फिर भी जब भी मार्केट जाती हूँ ना, तो अपनी शॉपिंग करने भी जाती हूँ ना, मैं उनकी शॉपिंग करके आ जाती हूँ। पता नहीं मेरे अंदर ये क्या है, ये शायद सब माएँ ऐसी होती हैं ना। कभी भी मैं खाली नहीं आई ना, हत्ता कि बच्चों की हर चीज़ पूरी होती है, तो उसके बावजूद भी ना कुछ भी अच्छा देख लूँ ना, ख़रीद लेती हूँ बच्चों के लिए। खैर, यहाँ आप लोगों ने खतीजा को देखा, खतीजा हमारे साथ आई हुई थी मार्केट। तो यहाँ मेरी सिस्टर वगैरह भी देख रहे थे, उन्हें जो जो चाहिए था उन्होंने ले लिया, और बहुत मज़ा आया ना। अच्छा, जब बहनें वगैरह घर में सब इकट्ठी होती हैं ना, तो पुरानी बचपन की यादें, पुरानी अब्बू के घर की यादें, सब चीज़ें ताज़ा हो जाती हैं ना। तो हम वही कह रहे थे ना, शादी से पहले जैसे हम सब इकट्ठे रहते थे और बाहर निकलना, शॉपिंग करना, बहुत अच्छी यादें होती हैं। फिर शादियाँ हो जाती हैं, ज़िम्मेदारियाँ हो जाती हैं, बच्चे हो जाते हैं, फिर मिलना महीनों में, हफ्तों में, दिनों में चला जाता है ना, वैसे तो वो बात बिल्कुल भी नहीं रहती ना। खैर, अच्छा, यहाँ हम आए थे और यहाँ बहुत ही प्यारी प्यारी चीज़ें थीं, तो मैंने सब चीज़ों की वीडियो बनाई थी। मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। देखें कितने प्यारे प्यारे ना टिफ़िन बॉक्स था, कि मैं उस दिन बच्चों के लेकर भी गई हूँ ना, पानी वाली बॉटल्स में आज फिर ले रही थी। फिर ज़बरदस्ती मेरी छोटी बहन ने ना उठा कर रख दिए, कहते खैर अभी लेकर गई, 1 महीना भी नहीं हुआ, दोबारा से ले रही हो। मैंने कहा अच्छे लग रहे थे, बस कहती है बस करो मेरी। अच्छा ना, हम 2 बहनें शादीशुदा, और जो मेरी और छोटी बहनें हैं वो 2 भी साथ चली थी ना, तो उन्होंने भी लिया सामान। और यहाँ बहुत प्यारा प्यारा सामान था, आंखों को बहुत अच्छा लग रहा था। आगे जाकर मैंने जो जो शॉपिंग किया आप सबको दिखाऊंगी कि मैं क्या क्या लेकर आई थी ना। और प्यारी यूट्यूब फैमिली, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। अगर कोई न्यू मेरी वीडियो वॉच कर रहा है तो आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया होगा। आप लोगों के अच्छे अच्छे कमेंट्स देकर और अच्छे अच्छे लाइक्स देकर बहुत दिल को खुशी होती है ना, जैसे मेहनत का सिला मिल गया हो। आप खुद सोचें, मैं एक औरत ज़ात हूँ और इस तरह से आप लोगों के लिए वीडियो शूट करती हूँ, तो बहुत मेहनत लगती है। चलें शॉपिंग दिखाते हैं। हम घर पहुँच गए थे। सबसे पहले मैं लाई थी दस्तरखान, ये दस्तरखान था। उसके बाद ये चाय वाले कप, सर्दियों मौसम चेंज हो रहा है, जितने कप हों उतने कम हो जाते हैं ना। तो एक वो बॉक्स लाई थी मैं, टिफ़िन बॉक्स, और ये जग लाई थी, जैसे
چھوٹی سی فیملی ہم لوگوں کی، تو آرام سے اتنا جگ کافی ہے نا دسترخوان میں بھر کر پینے کے لیے، پانی کے لیے۔ اور یہ میں لائی تھی کچن کے لیے، جیسے ہم لوگ ولاگنگ کرتے ہیں یوٹیوب پہ، ایسے برتن اچھے لگتے ہیں بہت زیادہ، مجھے بہت زیادہ شوق تھا، تو بس رہ جاتے تھے نا۔ اور یہ ایک لائی تھی ڈیکوریشن پیس، گملہ ٹائپ، بہت اچھا لگتا ہے نا، اکثر میں ویڈیوز میں دیکھتی ہوں میری پیاری بہنوں نے رکھے ہوئے ہوتے ہیں ایسے گملے پودے کچن میں، بہت اچھی لگتے ہیں نا، تو بس یہ لائی تھی۔ اور عائشہ کی فرمائش تھی میرے لیے وائٹ بورڈ لانا مما، تو میں یہ دیکھیں عائشہ کے لیے وائٹ بورڈ لائی تھی۔ عائشہ بہت زیادہ خوش ہو گئی تھی اور لکھنے میں ہی مگن تھی نا، کہہ رہی تھی مما میرے تو دکھائیں آپ نا ویڈیوز پر وائٹ بورڈ بن کا، اوکے۔ اور یہ رابیل کی فرمائش پہ آ گئی اس کی گڑیا، یہ گڑیا سے کھیل رہی تھی۔ اور اس کے علاوہ میں ان دونوں کے لیے ایک لائی تھی کھلونوں کا باکس، یہ جھاڑو بالکل ختم تھی، برش گھر کا یہ لیا تھا، ڈسٹ بین لینی تھی ایک میں نے اوپر والے روم کے لیے نا، وہ ڈسٹ بین لی، اور اوپر والے روم میں نہیں سوری چھت کے لیے نا، چھت کے لیے مجھے چاہیے تھی۔ اور یہ دیکھیں یہ بول لیے ہیں 2 کچن کے لیے، یہ بھی مجھے اچھے لگتے ہیں نا۔ اور یہ کھلونوں کا سیٹ، میک اپ سیٹ لیا تھا، شرابیل نے کہا تھا پر میں نے ایک ہی لیا ہے کیونکہ ایک ہی کھولنے میں بچے ضائع کر دیتے ہیں، میں نے کہا مل کے کھیلنا۔ یہ ختیجہ کے کھلونے، ڈک لائی تھی ختیجہ کے لیے نا، اس میں 3 ڈک ہیں، ایک ماں اور 2 بچے۔ اور اس کے علاوہ یہ دیکھیں یہ ہین ہے ختیجہ کے لیے چابی والی، یہ خود بخود چلتی ہے، اور اسے دیکھ کر ختیجہ اتنی خوش ہو رہی تھی بہت زیادہ نا جب یہ چل رہی تھی بورڈ میں ٹک ٹک کر کے نا۔ اب ماشاءاللہ ختیجہ کو بھی سمجھ آ رہی ہے کھلونوں کی، چیزوں کی، جیسے گڑیا تھی نا رابیل سے کھینچ لی، اور اب انشاءاللہ جیسے ماشاءاللہ رابیل کی چیزیں لاتی تھی اب ختیجہ کے لیے بھی لایا کروں گی نا۔ اور اس کے علاوہ بس یہی سامان لائی تھی میں نا۔ اور ہاں اس کے علاوہ ایک ڈیکوریشن پیس وہ میں نے نہیں لیا تھا، میری سسٹر نے لیا تھا، بہت ہی خوبصورت ہے نا، میں آپ کو دکھاتی ہوں، اتنی اس کی لائٹنگ جل رہی تھی بہت، بچے تو لگ گئے اپنے کھلونوں میں کھیلنے کے لیے، جیسے ہم لوگ آئے گھر میں انہوں نے تو شاپٹے وغیرہ پھاڑ کے کھیلنا بھی سٹارٹ کر دیا نا، اور بہت جلدی مجھے یقین ہے عائشہ نے وائٹ بورڈ بھی توڑ دینا ہے۔ اور یہ میں ایک بول لائی تھی، اس کی بہت زیادہ ضرورت تھی، جیسے آگے دہی بلے بندہ بنا لیتا ہے ایک ساتھ، یا مچھلی کو موسم چینج ہو رہا ہے مچھلی بنے گی میرینیٹ کر کے رکھ سکتا ہے کچھ بھی نا۔ اچھا یہ دیکھیں یہ اتنا پیارا لیمپ تھا لائٹنگ والا، بہت ہی زبردست تھا نا، یہ میری سسٹر نے لیا تھا پر مجھے بھی بہت پسند آیا تھا، گھر آ کر میں نے سوچا میں نے کیوں نہیں لیا، انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جاؤں گی تو میں بھی ایسا لے کر آؤں گی۔ عائشہ بھی کہہ رہی تھی نا مما یہ کیوں نہیں لائے، یہ بھی اچھا ہے، تو لے آؤں گی نیکسٹ بار۔ اللہ حافظ پیاری یوٹیوب فیملی، ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک، چینل